बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 15 सितंबर 2024 रोज़ इतवार 12 रबीउल अव्वल बमताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। फ़लस्तीनी रियासत के बगैर सऊदी अरब और इसराइल के ताल्लुकात मामूल पर नहीं आ सकते। सऊदी इंटेलिजेंस के साबिक सरबराह शहज़ादा तुर्की अल फैसल ने इंतबाह किया है कि सऊदी अरब और इसराइल के ताल्लुकात तब तक मामूल पर नहीं आ सकेंगे जब तक एक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का क़याम अमल में नहीं आ जाता। अरब न्यूज़ के मुताबिक लंदन के एक थिंक टैंक चैथम हाउस में एक गुफ्तगू के दौरान अमेरिका में साबिक सऊदी सफ़ीर ने गजा जंग के पुरअमन अमल में वाशिंगटन के किरदार पर भी बात की और ये भी कि किस तरह जंग शुरू होने से पहले की बातचीत बड़े पैमाने पर मुस्बत रही थी। उन्होंने कहा, अमेरिका, इसराइल और सऊदी अरब के दरमियान इलाकाई सलामती को मजबूत बनाने और इक़्तिसादी ताल्लुकात इस्तवार करने के लिए मुज़ाकरात की बहाली का ख्वाहिशमंद है, लेकिन रियाद का मौक़िफ़ ये है कि अगर वहाँ एक फ़लस्तीनी रियासत है जिसके वजूद में आने को इसराइल कबूल करता है तो फिर हम उसके साथ ताल्लुकात को मामूल पर लाने की बात कर सकते हैं। स्टैंडर्ड एंड पोर्स ने सऊदी अरब की रैंकिंग बढ़ा दी। आलमी क्रेडिट रैंकिंग इदारा स्टैंडर्ड एंड पोर्स ने सऊदी अरब की क्रेडिट रैंकिंग जो है AA-1 करते हुए मुस्तकबिल की मईशत को मुस्तहकम से मुस्बत में तब्दील कर दिया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक इदारे ने कहा, सऊदी अरब की मुस्तकबिल की मईशत को मुस्बत करार देने की वजह से हुकूमती पॉलिसियाँ मुस्तहकम मईशत और तेल के अलावा दीगर ज़राए आमदनी की तरक्की हैं। इदारे ने तवक्को ज़ाहिर की है कि सऊदी अरब में तेल के अलावा दीगर शोबों में विजन 2030 की वजह से मज़ीद तरक्की हो गई है। इदारे ने कहा, मुल्क के बुनियादी ढांचे में मेगा प्रोजेक्ट मुल्की ख़जाने पर अखराजात का दबाव कम करेंगे। इदारे ने तवक्को ज़ाहिर की है कि सऊदी अरब की 2024 और 2027 के दरमियान तेल के अलावा दीगर शोबों की पैदावार, उनमें सरमायाकारी में इजाफे के साथ क़ुव्वत ख़रीद में भी इजाफा होगा। तवीलुल मियाद मईशत के तौर पर सऊदी अरब में सरमायाकारी के ज़्यादा इम्कानात और कसीरुल जहती शोबे होंगे और इसके साथ नौजवानों के लिए असामियों के वसी मौक़े पैदा होंगे। सऊदी अरब में ज़रई पैदावार में 35% इजाफा रिकॉर्ड। सऊदी वज़ीर माहौलियात, पानी और ज़राअत इंजीनियर अब्दुर्रहमान अल फज़ली ने कहा, सऊदी अरब की जानिब से ज़रई शोबे के लिए बेहतर पॉलिसी से मुकामी और गैर मुल्की सरमायाकारी के खातिर ख्वाह नताइज बरामद हो रहे हैं। अखबार 24 के मुताबिक ब्राज़ील में मुनक़दा G20 के वज़राए ज़राअत की कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सऊदी अरब में ज़राअत के फ़रोग़ के लिए अपनाई गई पॉलिसी से इस शोबे की पैदावार में 35% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। उन्होंने ज़रई पैदावार के हवाले से सप्लाई चेन और पैदावारी सलाहियत के मसाइल को हल करने के लिए जामे इक़दामात पर जोर दिया ताकि कीमतों में इस्तेहकाम और मंडियों में इजनास की मुस्तकिल और वाफिर फराहमी के अमल को यकीनी बनाया जा सके। सऊदी अरब की सड़कें हर तरह के वज़न की ट्रांसपोर्ट के लिए तैयार हैं। सऊदी अरब की जनरल अथॉरिटी बराए शाहरात ने कहा है कि सऊदी अरब की सड़कें तमाम नौइयत का वज़न और लोड को उठाने और मुंतकिल करने के लिए तैयार हैं। रोड्स अथॉरिटी का कहना है कि अथॉरिटी आर्टिकल 23 के मुताबिक रेगुलेटरी ज़वाबित के तहत भारी वज़न उठाने और उसे मुंतकिल करने में कामयाब रही है। रोड अथॉरिटी ने वजाहत की कि इजाज़तनामों का मकसद अहम और उम्मीद अफजा शोबों को उनके नाकाबिल तकसीम बोझ की ट्रांसपोर्ट के काबिल बनाना है। सियाहत और तजारती ट्रांसपोर्ट की हमायत करने के अलावा लॉजिस्टिक नकलो हरकत को एक्टिव करना है। सड़कों की जनरल अथॉरिटी ने इस बात की भी तस्दीक की है कि सऊदी अरब के पास सड़कों का एक बहुत बड़ा नेटवर्क है जो कनेक्टिविटी इंडेक्स में दुनिया में पहले नंबर पर है। काबिल ज़िक्र है कि सऊदी अरब ने जो है हाल ही में सऊदी एयरलाइन के 3 तैयारों को ज़मीनी रास्तों के ज़रिए रियाद बुलेवर्ड पहुँचाया। एक हफ्ते में 22,000 से ज़्यादा गैर कानूनी गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में गुज़श्ता हफ्ते 22,373 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार हुए हैं। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक ये गिरफ्तारियाँ 5 सितंबर से 11 सितंबर के दरमियान हुई। गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ काम करने वाली मुश्तरका कमेटी ने कहा कि कुल गिरफ्तार शुदगान में से 14,216 इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। 4,943 अफराद गिरफ्तार शुदगान जो थे वो सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब थे, जबकि लेबर लॉ की खिलाफ वर्जी करने वाले 3,214 थे और 1,507 अफराद ऐसे गिरफ्तार हुए हैं जो सरहद अबूर करके मुल्क में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे और इसी तरह जो है गैर कानूनी तौर पर मुल्क से बाहर जाने की कोशिश करते हुए 80 अफराद गिरफ्तार हुए। कमेटी ने कहा, गैर कानूनी तारकीन को सहूलत देने पर 7 अफराद को गिरफ्तार किया गया है।
سعودی عرب کے قبرستان میں 2 دہائیوں سے خدمات انجام دینے والا پاکستانی گورکن۔ سعودی عرب کی کمشنری الفلاج کے قبرستان میں 2 دہائیوں سے خدمات انجام دینے والے پاکستانی گورکن محمد بشیر کا کہنا ہے کہ کرونا کی وبا کے دوران اموات کی شرح غیر معمولی تھی، تاہم اب اس میں نمایاں کمی واقع ہوئی ہے۔ سبق نیوز کے مطابق گزشتہ 2 دہائیوں سے الفلاج کمشنری کے قبرستان میں تدفین کے کاموں میں معاونت کرنے اور قبر کھودنے اور دیگر انتظام کرنے پر مامور پاکستانی کارکن نے بتایا کہ متوفین کے لواحقین جب اپنے عزیزوں کی قبروں پر آتے ہیں تو میں ان کی مدد کرتا ہوں۔ محمد بشیر کا مزید کہنا تھا، قبر میں مدفون لوگوں کے بارے میں مجھے علم رہتا ہے کہ کس کی قبر کس مقام پر ہے، اس لیے لواحقین کی رہنمائی کرنا میرے لیے آسان بات ہے۔ کچھ عرصے سے قبرستان میں جدید ٹیکنالوجی کی وجہ سے ڈیجیٹلائزیشن کرتے ہوئے قبروں کی نمبرنگ کی جاتی ہے، جس سے لواحقین کی سہولت ہو گئی ہے۔ اب لواحقین کو ہماری زیادہ ضرورت نہیں رہتی۔ اس کے علاوہ ریاض کے شمالی علاقے کے قبرستان کے سیکیورٹی گارڈ خالد بن جدید نے اخبار 24 سے بات کرتے ہوئے کہا کہ قبرستان میں سیکیورٹی کیمروں کی وجہ سے نگرانی کا عمل منظم انداز میں کیا جاتا ہے۔ قبرستان کے دروازے صبح 8 بجے کھولے جاتے ہیں اور 8 بجے انہیں بند کر دیا جاتا ہے۔ عام طور پر میتوں کی تدفین ظہر اور عصر کی نماز کے بعد کی جاتی ہے۔ یمبو اور مدینہ منورہ دنیا کے گرم ترین شہروں میں شامل۔ دنیا کے گرم ترین شہروں کی لسٹ میں یمبو کو سر فہرست، مدینہ منورہ تیسرا اور الحصہ کو 7واں قرار دیا گیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق موسمیات کے عالمی ادارے نے دنیا کے گرم ترین شہروں کی لسٹ جاری کی ہے۔ عالمی ادارے کی لسٹ میں یمبو میں 46 ڈگری، دوسرے نمبر پر عمان کے شہر مرمول میں 45.6 ڈگری اور مدینہ منورہ میں 45.5 ڈگری ہے۔ الحصہ میں 7واں گرم شہر ہے، جہاں ٹیمپریچر 44.5 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ وادی التواثر 12ویں نمبر پر ہے، جہاں 43.9 ڈگری ہے، جبکہ الولا جو ہے وہ 13واں گرم ترین شہر ہے، جہاں 43.9 ڈگری ہے۔ عرب ملکوں میں گرم ترین شہر ہیں 5، جن میں کویت، مصر کا شہر اسوان، عمان کا شہر مرمول اور عراق کے شہر بصرہ اور الفاؤ شامل ہیں۔ ذریعہ اثنا محکمہ موسمیات نے کہا کہ کل مدینہ منورہ کے شہر العز میں درمیانے درجے کی بارش رہی۔ مکہ مکرمہ ریجن کے کئی علاقے منگل تک بارش کی زد میں رہیں گے۔ سعودی عرب کے قومی مرکز کے موسمیات نے کہا کہ مکہ ریجن کے کئی علاقے منگل تک بارش کی زد میں رہیں گے۔ مکہ ریجن کے ان علاقوں میں طائف، الزم، ارضیات شامل ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ شہری دفاع نے لوگوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ محفوظ مقامات پر رہیں، سیلابی مراکز، وادیوں اور نشیبی مقامات کی طرف جانے سے گریز کریں۔ بارش کے دوران میڈیا اور سوشل نیٹ ورکنگ سائٹس کے ذریعے دی جانے والی ہدایات پر عمل کریں۔ یاد رہے، موسمیات کے قومی مرکز نے جمعے کو سعودی عرب میں درمیانے درجے سے گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش کی توقع ظاہر کی تھی۔ صحت مند نیند کا تعلق اس کے معیار سے ہے، گھنٹوں کی تعداد سے نہیں۔ نیند کے ماہر اور طبی ماہر نفسیات ڈاکٹر الیکسی میلیکن نے صحت مند نیند کی تعریف جو ہے وہ گھنٹوں کی تعداد سے نہیں بلکہ اس کے معیار سے کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ رشیا ٹوڈے کے مطابق ماہر نے کہا کہ یہ سمجھنا ضروری ہے کہ نیند اور وقت کے درمیان کوئی تعلق نہیں۔ جی ہاں، ایسی مشہور چیزیں ہیں جو بتاتی ہیں کہ ایک شخص کو کتنے گھنٹے اور کس عمر میں سونا چاہیے، لیکن کوئی نہیں بتاتا کہ بات چیت کس وقت کی ہے۔ انہوں نے مزید کہا، ہمیشہ 8 گھنٹے سونے کی سفارش کی جاتی ہے، لیکن یہ آپ فیصلہ کیوں کرتے ہیں کہ اس شخص کو یا کسی کو خاص طور پر 8 گھنٹے سونا چاہیے؟ مثال کے طور پر یہ نہیں، ایک عمومی تجویز کردہ وقت ہے، لہذا ہر کسی کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جو جدید نیند ہے وہ ہر انسان کی اپنی ذاتی اس کی ذات کی طرف ہوتی ہے، ہر انسان کے لیے ڈیفرنٹ ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا اس میں بہت سے عوامل ہوتے ہیں جیسے نفسیاتی حالت، دماغی صحت، مزاج کی حالت، اعصابی سرگرمیوں کی خصوصیات اور نیند کے معیار کے بارے میں تصورات اور بہت سی چیزیں ہیں جو اس میں عوامل جو اس میں شامل ہوتے ہیں۔ سعودی عرب میں 21 کیرٹ 1 گرام سونا 272 ریال تک پہنچ گیا۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں ہفتہ 14 ستمبر کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ عالمی گولڈ مارکیٹ میں سونے کی قیمت بڑھی ہے۔ حاجل ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 272 ریال اور 9 حلالہ رہی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے 24 کیرٹ 1 گرام سونے کے ریٹ 310 ریال اور 96 حلالہ رہے۔ 22 کیرٹ 1 گرام کا ریٹ 285 ریال 4 حلالہ رہا، اور 18 کیرٹ کا ریٹ 233 ریال اور 22 حلالہ رہا ہے۔ ریال ریٹ کی بات کر لیتے ہیں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 38 پیسے، ایس ٹی سی پہ 73 روپے 34 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 30 پیسے، اور جو ہے تحویل راجی 73 روپے 30 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 60 پیسے، منی گرام 73 روپے
37 पैसे और इंजाज बैंक 73 रुपये 28 पैसे। इंडिया के लिए फॉरेन बैंक 22 रुपये 12 पैसे, एसटीसी पे 21.92, तहवील राजी 21.96, वेस्टर्न यूनियन 22.3, मनीग्राम 21.86 और इंजाज बैंक 21 रुपये 2 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। आज के साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम।